अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। नाकाबिल शिकस्त इमरान खान की एक और फतह आज साबित हुई है। इमरान खान साहब जिनको 40 माह हो गए हैं, ये पूरा निज़ाम शिकस्त देने की कोशिश कर रहा है, तोड़ने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इमरान खान इस निज़ाम के हाथ पर बैत करने को तैयार नहीं है। इमरान खान इस निज़ाम के सामने सर झुकाने को तैयार नहीं है। इमरान खान को ये निज़ाम तमाम तर जुल्म जबर बर्बरियत के बावजूद तोड़ने में नाकाम रहा है। वो इमरान खान जो अकेला विकेट पर खड़ा है, जिसके सामने खड़ा हुआ अंपायर, थर्ड अंपायर दोनों मिले हुए हैं, जिस इमरान खान के सामने जो है वो 11-12 पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो मौजूद हैं और वो अकेला इमरान खान जो है वो विकेट पर मौजूद है। वो इमरान खान जो ज़ख्मी होने के बावजूद विकेट पर खड़ा है और ये निज़ाम उसको आउट नहीं कर सका। अब वो निज़ाम इमरान खान के मिन्नत तरलों पर आ गया है। पहले धमकियाँ, फिर मिन्नत तरले, हर तरह की कोशिश करके देखी जा रही है, लेकिन इमरान खान है कि वो इस निज़ाम के सामने झुकने को तैयार नहीं है। और इमरान रियाज खान साहब ने शायद एक बार कहा था कि ये निज़ाम ये चाहता है कि जो जेल का छोटा गेट होता है जहाँ से आपको झुक के गुजरना पड़ता है, निकलना पड़ता है, ये निज़ाम ये चाहता है कि इमरान खान झुक के और उस छोटे दरवाजे से गुजरे और निकले जेल से। लेकिन इमरान खान कहता है कि नहीं, बड़ा दरवाज़ा खुलेगा और मैं सर उठाकर और बाहर आऊँगा, सर झुकाकर बाहर नहीं आऊँगा। मुझे एक बात की समझ नहीं आती, समझ मुझे इस बात की नहीं आती कि कल एक कॉलम लिखा गया जिसमें कहा गया कि मईशत भी शानदार चल रही है, पाकिस्तान की क्या बात है, अगले 5 साल में कर्जे उतर जाएंगे, 2030 तक पाकिस्तान कर्जा फ्री हो जाएगा। इमरान खान पाकिस्तान का पूरा नैरेटिव बनाया गया कि इमरान खान पाकिस्तान का दुश्मन है और इमरान खान जो है उसने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया है। जब से वो इक़्तिदार से गया है उसको जेल में बंद किया गया है, उसकी पार्टी को गोलियां मारी गई हैं, उसकी पार्टी को उठा के अंदर डाला गया है। उसको इक़्तिदार जो पाकिस्तान के करोड़ों लोगों ने उसको इक़्तिदार दिया, पाकिस्तान के जाहिल लोग हैं, इनको पता नहीं है कि मुल्क के फैसले कैसे करने हैं। इस जाहिल कौम ने उसको दोता अक्सरियत दी, लेकिन इस जाहिल कौम के वोटों को हमने पांव तले रौंद दिया, अपने बूटों तले रौंद दिया और हमने उनको लेकर आए शहबाज शरीफ को जो 18-18 घंटे काम करता है, मरियम नवाज जिसकी पूरा पाकिस्तान तारीफ कर रहा है, तो वो बहुत मेरिट पे काम कर रही है, बहुत अच्छा काम कर रही है। तो उस मरियम नवाज की वजह से, उस शहबाज शरीफ की वजह से जो है वो मुल्क आज जो है वो अरूज पर पहुंच गया है, बुलंदियों पर पहुंच गया है और बताया गया कि ये मुल्क जो है वो 5 साल में कर्जा फ्री हो जाएगा। तो मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि जब आपका ये तजर्बा दुरुस्त साबित हुआ है आपके अपने लोगों के मुताबिक और आपके मुताबिक कि इमरान खान जो मुल्क के लिए नुकसानदेह था, जो मुल्क का दुश्मन है, जिसने 9 मई कराया पाकिस्तान की, कहा जाता है जी भारत जो नहीं कर सका वो इमरान खान ने कर दिया है। तो ये आप मुझे बताएं कि जो पाकिस्तान का दुश्मन था, जो पाकिस्तान को कमज़ोर कर रहा था, जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहा था, आपने उसको उठा के जेल में डाला। बयानिया तो ये होना चाहिए कि ये माफ़ी मांगे भी तो इसको माफ़ नहीं किया जा सकता क्योंकि इसका जुर्म इतना बड़ा है। इसकी माफ़ी इसलिए नहीं है क्योंकि ये काम भारत ने भी नहीं किया जो इमरान खान ने किया है। बयानिया तो ये होना चाहिए, अगर मुईशत चल पड़ी है, अगर पाकिस्तान आगे जा रहा है तो फिर बयानिया तो, और बयानिया क्या फैसला तो ये होना चाहिए कि भाई ये गिड़गिड़ा के माफ़ी मांगेगी भी तो इसको माफ़ नहीं करेंगे, ये पाँव हमारे आगे पकड़ भी ले तो इसको माफ़ नहीं किया जा सकता क्योंकि इसका जुर्म बहुत बड़ा है। ये क्या कल कहा गया कि ये निज़ाम 10 साल चलेगा, आज इमरान खान को पैगाम दिया जा रहा है कि एक माफ़ी मांग लो, एक माफ़ी मांग लो, हमें फेस सेविंग दे दो, हमारी अनाक की तस्कीन के लिए एक बार कह दो कि मुझे माफ़ कर दो, एक बार कह दो, हमारी अना को, हमारी जिद को, हमारे गरूर को, हमारे तकब्बुर को एक छोटी सी अपनी माफ़ी दे दो ताकि हमारा गरूर, तकब्बुर, अना और जिद उसकी तस्कीन हो जाए। क्यों? वो तो दुश्मन है मुल्क आपके मुताबिक, उसको तो अंदर रहना चाहिए, वो माफ़ी मांगेगी भी तो उसको नहीं माफ़ी देनी चाहिए। लेकिन हकीकत आपको भी पता है। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, अगर कोई नून लीग का हामी है वो सुन रहा है, अगर कोई इस हुकूमत का हामी है वो सुन रहा है, अगर कोई इस निज़ाम का हामी है वो सुन रहा है, मैं हुकूमत का कोई बंदा है उससे पूछना चाहता हूँ, हुकूमती इदारों से पूछना चाहता हूँ, और वो 78 सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया के सेटअप्स जो खुफिया पैसे से चल रहे हैं, मैं उन सेटअप से पूछना चाहता हूँ। और ज़ाहिर है उन सेटअप्स में और ये हुकूमत में, हुकूमती इदारों में बहुत से लोग ऐसे बैठे होंगे जो ज़ाहिर है इस बात पे उन्होंने सुन रखा है कि झूठे पे अल्लाह की लानत होती है और झूठ नहीं बोलना चाहिए। तो मैं उनसे पूछता हूँ कि आप मुझे बता दें, सच आप बता दें और मुझे कन्विंस कर लें, मैं अगली वीडियो में बता दूंगा। सच ये बता दें कि 9 अप्रैल 2022 को जब से इमरान खान को निकाला गया है उससे लेके आज तक 40 माह हो गए हैं, पाकिस्तान का कोई एक इदारा बता दें कि वो आगे गया हो, पाकिस्तान का कोई एक शोबा बता दें जो आगे गया हो,
پاکستان کا کوئی ایک ادارہ بتا دیں جس کی کریڈیبلٹی بڑی ہو، پاکستان کا کوئی ایک آئینی عہدیدار بتا دیں جس کی عزت میں اضافہ ہوا ہو. مجھے یہ 4 سوالوں کے جواب دے دیں، اور وہ شاید سوال میں کر چکا ہوں کہ پاکستان کا کوئی ایک طبقہ بتا دیں جس کی زندگی میں کوئی آسانی آئی ہو، خوشحالی آئی ہو. یہ 5 سوالوں کے جواب دے دیں، اور اس بات کا ایمان اور یقین رکھتے ہوئے کہ جھوٹے پر اللہ اور اللہ کے رسول کی لعنت ہو، اور سچ آپ بتا دیں. مجھے آپ کنونس کر لیں، مجھے لکھ کے بھیج دیں، میں اگلی ویڈیو میں بتا دوں گا جی مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ، اور اگر میں کنونس نہ ہوا تو میں آپ کا میسج پڑھ کے بھی سناؤں گا اگلی ویڈیو میں، اور اپنے بھی دلائل ساتھ رکھوں گا، پھر لوگ فیصلہ کر لیں گے. آپ مجھے ان 5 سوالوں کے جواب لکھ کر بھیج دیں. 9 اپریل 2022 کے بعد سے اب تک کوئی ایک شعبہ، کوئی ایک ادارہ جو آگے گیا ہو، کوئی ایک ادارہ جس کی عزت میں اضافہ ہوا ہو، کوئی ایک ادارہ جس کی کریڈیبلٹی میں اضافہ ہوا ہو، پاکستان کا کوئی ایک شعبہ، کسان، انڈسٹریلسٹ، تنخواہ دار طبقہ، مزدور، ریل اسٹیٹ اور کنسٹرکشن، کوئی ایک شعبہ جس سے وابستہ لوگوں کی زندگیوں میں خوشحالی آئی ہو، لوگ آگے گئے ہوں، کوئی ایک ایسا آئینی عہدیدار، جتنے لوگ عہدوں پر بیٹھے ہیں کسی ایک جس کی عزت میں اضافہ ہوا ہو. یہ 5 سوالوں کے آپ جواب مجھے دے دیں، میں بتا دوں گا، تاکہ مجھے پتہ تو چلے نا کہ شہباز شریف جو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ 18 گھنٹے کام کر رہے ہیں، ہمیں پتہ تو چلے کہ 18 گھنٹے کام کا نتیجہ کیا نکلا ہے. دوسری بات ایک اور ہے جناب، وہ یہ ہے کہ یہ ابھی آپ سب سے بڑی دہشت گردی کے حالات آپ دیکھ لیں. یعنی میں ہر ویڈیو میں آپ کو ساتھ یہ ڈسکلیمر دیتا ہوں کہ میں نہیں بتا سکتا جو بلوچستان کے حالات اور صورتحال ہے، میں نہیں بیان کر سکتا. میں بیان کروں تو آپ بے قانون آ گیا کہ آپ جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ آنے والی چیزیں اس طرح سے آپ نہیں جو ہے وہ بلوچستان کے تناظر میں آپ نہیں بتا سکتے. میں نہیں بتا سکتا. کیوں؟ کیونکہ حکومت کی طرف سے کچھ آ نہیں رہا، میڈیا وہاں سے رپورٹ کچھ نہیں کر رہا، اور جو لوگ وہاں سے تفصیلات جاری کر رہے ہیں وہ اتنی خوفناک اور خطرناک ہیں کہ قانون نہ بھی ہوتا تو شاید میں نہ اس کو بیان کرتا، کیونکہ اتنی تکلیف دہ ہیں وہ تفصیلات. مجھے بتائیں نا، یہ 4 ہمارے میجر دوستوں میں شہید ہوئے ہیں. کہیں پہ آپ نے دیکھا کہ بڑے پیمانے پہ چھاپے شروع ہو گئے ہوں کہ ان کے قاتلوں کو پکڑا جا رہا ہے؟ کوئی حکومت کے اندر آپ نے پریشانی دیکھی ہو؟ کوئی وزیروں کے ان شہداء کے گھروں میں لائنیں لگ گئی ہوں جانے والوں کی؟ کوئی 100 انڈیپینڈنٹ لوگوں نے اس کے اوپر ٹویٹس کیے ہوں ان شہداء کے اوپر کہ ان کی شہادتوں کے اوپر؟ دیکھیں اس وقت سیکیورٹی کے حالات جو ہیں وہ بہت خوفناک ہیں. بلوچستان میں انٹرنیٹ بند، کوئی 5 بجے کے بعد پنجاب سے کوئی بس داخل نہیں ہو سکتی. وہاں پہ کئی علاقوں میں کرفیو جیسی صورتحال ہے. وہاں پہ ٹرین جو ہے وہ معطل تھی، پتہ نہیں اب کیا صورتحال ہے، اور بہت ہی زیادہ تشویشناک صورتحال ہے. اور محسن نقوی کہتا ہے کہ ایک ایس ایچ او کی مار ہے بلوچستان، اور اس محسن نقوی کو اٹھا کے ریوارڈ دے دیا گیا. ٹھیک ہے، ایک اعلیٰ قومی اعزاز سے اس کو نواز دیا گیا. کس لیے؟ کہ اس نے بلوچستان کی یہ حالات کر دی ہیں. کے پی کے اندر دہشت گردی کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے. کچے کے ڈاکوؤں نے 5 پولیس والوں کو شہید کر دی ہیں. یہ ہے سیکیورٹی کی صورتحال. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہاں ایک اور میرے ذہن میں پوائنٹ آ گیا. کہا جاتا ہے جناب یہ عمران خان جو ہے نا، عمران خان دہشت گردوں کو واپس لایا تھا. پہلی بات یہ ہے، اچھا چلیں ایک لمحے کے لیے میں آپ کی بات مان لیتا ہوں، واپس لایا تھا کہاں؟ کے پی کے میں لایا تھا. ٹی ٹی پی ادھر تو نہیں ہے بلوچستان میں. پھر بلوچستان کے حالات تو اس وقت پاکستان کی تاریخ میں کبھی بلوچستان کے حالات اتنے خراب نہیں تھے جتنے حالات اس وقت خراب ہیں. پاکستان کی تاریخ میں کبھی 2 ہفتوں میں 4 میجر شہید نہیں ہوئے بلوچستان میں، اور جوانوں کی تعداد تو بہت زیادہ ہے. اس طرح سے شہادتیں نہیں ہوئی جو 2 ہفتوں میں جو اتنے بڑے واقعات ہوئے. بلوچستان میں تو عمران خان ٹی ٹی پی کو نہیں لایا تھا. پھر وہاں پہ کیا ہوا ہے؟ وہاں پہ تو 70 سال سے اسلام آباد فیصلہ کرتا ہے کہ کون سی حکومت ہوگی. پھر وہاں کے حالات ایسے کیوں پہنچ گئے ہیں وہاں پہ بلوچستان میں؟ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.